बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। हुआ इस तरीके से कि जो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली है, उन्होंने एक मरासा लिखा 8 तारीख को, 8 जनवरी को, जो 12 तारीख को मंजर आम पे आया और उसमें बताया गया कि जो कोर कमांडर पेशावर हैं 11 कोर के, उनको बताया गया कि जो अमन व अमान की खुसूसी कमेटी है उसके अरकान आपसे ब्रीफिंग लेना चाहते हैं, इसलिए आप जो दिन और टाइम का जो तयन है वो बाहमी तौर पे कम्युनिकेशन से किया जा सकता है। जैसे ही ये मरासला सामने आया तो उसके फौरी बाद जो इस्लामाबाद के जो खैबर पख्तूनख्वा पेशावर के सहाफ़ी हैं, उन्होंने बताया कि सिक्योरिटी जराए बता रहे हैं कि कोर हेडक्वार्टर के अंदर ऐसा कोई मरासला नहीं आया। पहला ये रद्दमल ये था। दूसरा रद्दमल ये था कि जो सिविल मिलिट्री रिलेशंस का तय करदा डेकोरम है, ये तरीकाकार है, ये उसकी खिलाफ वर्जी है कि आप डायरेक्टली कोर को नहीं लिख सकते, आप इवन डायरेक्टली जीएचक्यू को नहीं लिख सकते, आप डिफेंस मिनिस्ट्री को लिखेंगे और डिफेंस मिनिस्ट्री जीएचक्यू को कहेगी, जीएचक्यू आगे कहेगा। उनका जी उन्होंने जीएचक्यू ने रोजमर्रा उमूर के लिए तो कहा हुआ है, लेकिन जो ये इन कैमरा ब्रीफिंग है ये रोजमर्रा का उमूर नहीं है। फिर अता तारड़ साहब जो विफाकी वज़ीर इत्तलात है, तो उनका जी अगर आप कानूनी जो प्रोसीजर है उसको फॉलो करेंगे तो वो किया जा सकता है ये सारी बात। अब ये रद्दमल बड़ा वाज़ेह था कि कोई ब्रीफिंग का कोई इम्कान मौजूद नहीं है और उस मरासले को भी शायद बॉदर नहीं किया जा रहा या उसको सीरियस नहीं लिया गया। आज खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के जो स्पीकर हैं बाबर सलीम सवाती साहब, वो बोले और ऐवान के अंदर बोले और उन्होंने ये कहा कि सिक्योरिटी कमेटी ने फैसला किया है कि कोर कमांडर से ब्रीफिंग ली जाए और उनके मुताबिक कोर कमांडर को ब्रीफिंग के लिए खत लिखना उन्होंने बिल्कुल आइन के मुताबिक करार दिया। अब जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए वो बहुत सख्त किस्म के, उसको कह लीजिए, जो उनकी तरफ से इस्तेमाल हुए, उनका कि हम आइन की किताब के तहत काम करते हैं, हम ऐसे इदारे से ताल्लुक नहीं रखते जो आइन की किताबों के ऊपर चढ़कर खड़ा हुआ है। यानी वो कह रहे हैं कि हम खुद जो हैं वो आइन के तहत काम करते हैं और हमारा उस इदारे से ताल्लुक नहीं है जो आइन की किताब के ऊपर चढ़ा हुआ है। आगे चलते हैं। मजीद ये कहा उन्होंने अपने उस स्टेटमेंट के अंदर कि कोर कमांडर हो या कोई भी हम उससे ब्रीफिंग ले सकते हैं। अच्छा, क्यों? उन्होंने कहा जी जो कोर कमांडर है वो सूबे में पाकिस्तान की फोर्स को यानी फेडरल फोर्स को लीड कर रहे हैं, चूंकि कहा गया कि जो फौज है वो फेडरल इदारा है और उसको फेडरल गवर्नमेंट के जरिए डील किया जाता है। तो उनका सूबे में जो काम हो रहा है उसको सूबाई असेंबली देख सकती है, आइन उसे इख्तियार देता है और जब इन्होंने नहीं मानना होता तो मार्शल लॉ लगा देते हैं। मजीद कहा जब तक ऐसी बात नहीं तब तक आइन मौजूद है और आइन के तहत मामला चलेंगे। यानी उन्होंने कहा कि जब आप नहीं मानते, मार्शल लॉ लगाते हैं, तो फिर तो आइन नहीं होता। जब आइन मौजूद है अपनी फील्ड में तो फिर उसके तहत मामला करेंगे। फिर उन्होंने एक और बड़ा सख्त जुमला कहा कि जो मैंने आपको पहले भी कहा कि हम रूल्स के मुताबिक किसी को भी कह सकते हैं, कोर कमांडर को भी कह सकते हैं, लेकिन अगला जुमला इस हवाले से एक और बड़ा सख्त है कि उन्होंने कहा कि ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं, यहां आईने पाकिस्तान है। अब ईस्ट इंडिया कंपनी का हवाला बरे सगीर के दौर का है, पाकिस्तान इंडिया बनने से पहले का, कि जब यहां पर बरतानिया की कंपनी आई और जाहिर है उसने मुकम्मल तौर पे चीजों को टेक ओवर कर लिया, तो उनका जाहिर है अब ये वो दौर नहीं है। यहां पे एक आइन है पाकिस्तान का। और फिर उन्होंने कहा कि कोर कमांडर मुनासिब समझेंगे तो अपने इदारे से राय ले लेंगे, यानी इदारे से मुराद उनका जीएचक्यू है। हम ये समझते हैं उन्हें आना चाहिए और ब्रीफ करना चाहिए। अब ये जो बाबर सलीम सबाती साहब कह रहे हैं, जाहिर है कि ये बहुत सख्त किस्म के अल्फाज हैं और इसके ऊपर आप देखेंगे कि हो सकता है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तो नहीं है, लेकिन अगले चंद घंटों के अंदर या कल तक इसके ऊपर एक रद्देमल आपको दिखाई देगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे ये मरासला सामने आया था। तो सिक्योरिटी जराए से खबरें आना शुरू हो गई थी, तो अब भी आएगा। और मैं नहीं समझता कि जब वो इस किस्म का जुमले और इस किस्म के सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हूं तो दूसरी तरफ से खामोशी हो। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि कोर कमांडर को बुलावे वाला मामला बिगड़ गया है। देखिए, फौज भी अपनी है, असेंबली भी अपनी है
اور دہشت گردی ہم سب کا مسئلہ، اس میں کوئی رائے نہیں ہے۔ اب آپس میں الجھنے سے، لڑنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہونا، یہ بات سچی ہے۔ ظاہر ہے کہ ہر کسی کی اپنا ڈیکورم یا ڈومین ہے، اس ڈومین کو، اور ایک ہی ڈومین ہے، ہم سب آپس میں یعنی کس طرح سے جڑے ہوئے ہیں، وہ آئین سے جڑے ہوئے ہیں۔ ریاست پاکستان کا اور شہریوں کا، ریاست پاکستان کا اداروں کا، ریاست پاکستان کا اسمبلیوں کا، ریاست پاکستان کا یا ایکس وائی زی جو بھی ہے، اس کا تعلق ایک ہے اور وہ کانسٹیٹیوشن ہے۔ سو کانسٹیٹیوشن کے اندر ہی آپ نے چلنا ہے، اس کے علاوہ کوئی رائے نہیں ہے۔ پہلی بات ہو گئی یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج ہم نے سہیل آفریدی کے حوالے سے چیزیں دیکھی ہیں کہ ایک تو الیکشن کمیشن ان ایکشن ہے، اور اب یوں لگ رہا ہے کہ سہیل آفریدی ٹارگٹ بننا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ پہلے دن سے ٹارگٹ بن رہے ہیں، ان کی ٹیم ٹارگٹ بننا شروع ہو گئی ہیں۔ لیکن آج ہمارے جرنلسٹ ہیں احسن واحد صاحب، آج کل بہت سخت قسم کے سوالات کرتے ہیں۔ کل ان کا سوال ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے عطا تارڑ صاحب سے سوال کیا کسٹم پیڈ گاڑیوں کے حوالے سے کہ بھائی واقعی تو آپ بڑا شور مچاتے ہیں نان کسٹم پیڈ کا۔ خیبر پختونخوا کا ایک جج کے بیٹے کی نان کسٹم پیڈ گاڑی تھی، اس نے نیچے لوگ بھی مار دیے، اس کو آپ نے مستقل کر دیا، تو گاڑی مجھے نہیں۔ تو احسن واحد صاحب ایک تو بہت اچھا کام کرتے ہیں، سپریم کورٹ کور کرتے ہیں۔ انہوں نے سوال کیا مینا خان آفریدی سے کہ اگر سہیل آفریدی کو بھی نااہل کر دیا جاتا ہے، جیسے الیکشن کمیشن میں ان کے خلاف کیس ہے یا 9 مئی کے کیسز ہیں، تو پھر آپ کا لاہ عمل کیا ہوگا؟ تو مینا خان آفریدی نے بڑا دلچسپ جواب دیا، جو عمران خان کہا کرتے تھے نا کہ اگر میں اقتدار سے نکال دیا گیا تو میں بہت خطرناک ہو جاؤں گا، اور پھر وہ خطرناک ہوئے یا نہیں ہوئے، وہ کہتے ہیں کہ ریسٹ از دا ہسٹری، وہ لوگوں نے دیکھا۔ تو میرا خیال ہے اب یہ جو آئندہ ہفتے کی کاز لسٹ سامنے آئی ہے، جس میں 20 جنوری کو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے حوالے سے ان کا کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، اور چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی جو کمیشن الیکشن کمیشن کا ہے وہ اس کو دیکھے گا، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں ان کو اس میں حاضری سے استثنا دیا ہوا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ٹیم کے بڑے ووکل ممبر ہیں، بڑا اچھا بولتے ہیں، بہت اچھا کیس پلیڈ کرتے ہیں۔ میں تو کہتا ہوں ایون پی ٹی آئی جو سینٹرل ہے اس کے لوگ اتنا اچھا نہیں کرتے جتنا شفیع جان کرتے ہیں۔ تو شفیع جان کو بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نوٹس جاری کیا تھا، نوٹس جاری کر کے ان کو 20 جنوری کو طلب کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے NA-18 ہری پور ضمنی الیکشن کے حوالے سے کچھ باتیں کی تھی، تو الیکشن کمیشن نے ایک اعلامیہ اور کچھ عناصر کا لفظ استعمال کر کے کیا تھا، اور اب بتایا گیا کہ نہ صرف ان کو پہلے جو نوٹس جاری کیا گیا تھا اس نوٹس کے اوپر جو ان کا جواب آیا تو اطلاعات ہیں جی وہ جواب غیر تسلی بخش قرار دے دیا گیا ہے، اور اب شفیع جان کے خلاف مزید کارروائی کی جائے گی اور کیس ریگولر سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بھی کیس جو ہے وہ 20 جنوری کو ہوگا۔ اب تحریک انصاف کے حوالے سے کیسز بھی بڑے ہیں، اور جناب کیا کہنا چاہیے سکندر سلطان راجہ صاحب کا کہ وہ اس کو بڑے تسلسل کے ساتھ پلیڈ بھی کرتے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ سکندر سلطان راجہ جو کر رہے ہیں، جو انہوں نے 8 فروری کے الیکشن کو لے کر کیا تھا، پاکستان کی تاریخ ان کو جس طریقے سے دیکھے گی وہ تو دیکھے گی، ان کو ایک بندے سے سبق ضرور سیکھنا چاہیے۔ آج ایک تصویر پاپولر ہوئی، اور وہ تصویر سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ وہ شخص تھے جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا انتخابی نشان چھینا، جو پاکستان کے کروڑوں لوگوں کا بنیادی حق مارنے جیسا تھا۔ یہ جناب قاضی فائز عیسیٰ تھے جنہوں نے عمران خان کے کیسز کو، یا جب پاکستان میں انسانی حقوق کو ذبح کیا جا رہا تھا اور یہ شخص خاموش تماشائی بنا ہوا تھا، اور یہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے جو نرگسیت پسند شخص تھے، ان کی عدالت کے اندر وکلا سے لے کر ہر کسی سے بدتمیزی کی جاتی تھی، وہ غرور، وہ تکبر، وہ میں۔ اب ان کی جو تصویر سامنے آئی ہے وہ اگر جناب کی دیکھیں تو میں ایک تبصرہ احسن واحد صاحب کی کہتے ہیں موجودہ ججز کو ان سے عبرت پکڑنی چاہیے، ورنہ پھر ان کی طرح بال کٹوا کر اور اپنی شناخت چھپا کر باہر نکلنا پڑے گا کہ کہیں عوام پہچان ہی نہ لے۔ میرے خیال ہے کہ احسن واحد صاحب نے جو تبصرہ کیا ہے اور تجزیہ دیا ہے اس کے بعد کوئی مزید گنجائش نہیں رہ جاتی۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔